मुझे यकीन है कि एक दिन अल्लाह पाक को मेरा सब्र इतना पसंद आएगा कि वो मेरी हर दुआ कबूल करेगा। सुनो, जल्द ही तुम्हारी दुआएं सच हो जाएंगी। कबूलियत का वक्त करीब है। बस थोड़ा सा सब्र और फिर खूबसूरत मौजज़ा तुम्हारी तकदीर बदल देगा। कभी कभी इंसान लड़ते लड़ते थक जाता है, फिर आखिरी उम्मीद रात की तन्हाई में तहज्जुद के सजदे में आंसुओं से अल्लाह से बातें करना होता है और दिल हल्का हो जाता है। तो फिर तुम्हें किस चीज़ का डर है? जब अता करने वाला अल्लाह है तो लोगों की क्या औकात कि तुमसे कुछ छीन सकें। जो आंसू अल्लाह की आगोश में बहाए जाते हैं, उन आंसुओं का भरम वो कभी नहीं तोड़ता। आपकी ज़िंदगी में पढ़ी गई एक तहज्जुद की नमाज आपकी पूरी ज़िंदगी बदलने की ताकत रखती है। अपने लिए बेहतरी की दुआ मांगो और बाकी सब फैसले अल्लाह पर छोड़ दो। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है, वो कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहेगा। मजबूत वो है जो पूरी तरह से टूट जाने के बाद अपने आप को खुद समझाए कि अल्लाह है ना, वो सब ठीक कर देगा। अल्लाह देख रहा है कि आप कितनी अज़ियत में हैं और कितनी मुश्किल से सब्र को कायम रखा हुआ है। देखना, बहुत जल्द वो आपको सुकून से नवाजेगा और आपके सब्र का फल ज़रूर अता करेगा। अल्लाह तुम्हारी ज़बान को तब मांगने की हिम्मत देता है जब वो तुम्हारी दुआओं पर राज़ी होना चाहता है। जब वो रात के आखिरी पहर तुम्हें मुलाकात के लिए बुलाता है, तब वो तुम्हें अपने दर से खाली हाथ वापस कभी नहीं जाने देता। जब तुम्हें लगे कि तुम अपना हौसला हार रहे हो, जब तुम्हें लगे कि तुम अपना सब्र खो रहे हो, तो फ़ौरन अल्लाह से रजू करो और दुआ करो कि या अल्लाह, ज़िंदगी के हर मोड़ पे हिम्मत, सब्र और हौसला अता फरमाना। आमीन सुम्मा आमीन। क्योंकि इखलास से जो भी दुआ मांगी जाए वो कभी रद्द नहीं होती। सबकी कहानियाँ अल्लाह के हाथ में हैं, फिर परेशानी कैसी। वो जो परिंदे को हवा में तन्हा थामता है, वही आपके मुस्तकबिल को भी थाम लेगा, इसका ज़िम्मा भी वही ले लेगा। हो सकता है यही कबूलियत की घड़ी हो और तुम्हें वो सब मिल जाए जिसे पाकर तुम खुश हो जाओ। एक बार फिर हिम्मत करके उससे मांग लो, वो देने पर कादिर है, वो तुम्हें ज़रूर अता करेगा। थक गए हो? बस थोड़ा सा इंतज़ार बाकी है। तुम्हारी चाहत को अल्लाह की चाह बनाने के लिए थोड़ी और इताअत बाकी है। जिस आजमाइश के लिए अल्लाह ने तुम्हें चुना है, उसका अभी इनाम बाकी है। दुआ मांगते रहो, ठीक हो जाएगा सब, क्योंकि अभी मुश्किल के साथ आसानी बाकी है। जैसे अल्लाह ताला को अपने बंदों की बातें पसंद हैं, उसी तरह उनकी नदामतें भी महबूब हैं। बाज़ औक़ात इबादत से ज़्यादा निदामत काम आ जाती है। जब अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर इस कायनात का एक पत्ता भी हिल नहीं सकता, तो फिर तुम्हारा अल्लाह से बार बार रुजू करना, उससे मांगना बेवजह नहीं है। जो तुम्हारे हाथों में इतनी जान डाल देता है कि वो दुआ के लिए उठ सकें, वो फिर उन उठे हाथों की लाज भी रखता है। जब दुख शिद्दत इख्तियार कर जाएं, तो बोलने की गलती मत करना। ये तो सब्र के लम्हात होते हैं, वो लम्हे जब अल्लाह आपके साथ होता है, और वो जब साथ हो जाता है तो इंसान को फ़र्श से अर्श तक पहुंचा देता है। अल्लाह से मांगें, सब मांगें, लेकिन उसकी रज़ा भी साथ मांगें। कभी अपनी ख्वाहिश पर ज़िद ना करें कि जो आपने मांगा है वही दे। आप उसकी हिकमत से ला इल्म हैं। आपको नहीं पता आपके लिए क्या बेहतर है। तू जानता है, सिर्फ़ उसी का दामन थामे रखें, उसकी रज़ा मांगें, जो वो दे उसी पर राज़ी हो जाएं और अल्हम्दुलिल्लाह कहें। जब मामलात अल्लाह के सुपर्द कर दिए जाते हैं तो मुमकिनात के तमाम रास्ते खोल दिए जाते हैं। तुम उस पर यकीन की हद करके तो देखो, वो मौजों की हद ना कर दे तो कहना। अगर तुम थोड़ी सी आजमाइश से डर कर अपना यकीन हार कर बैठ जाओगे तो तुम्हारी दुआएं कैसे कबूल होंगी। मकबूलियत का एक असूल है, सब्र रखो, दुआ करो और मौजों को पालो। जब तुम मुश्किलात से निकल कर आसानियों में आ जाओ तो उस रब को सजदे ज़रूर करना जिसने तुम्हें गिर कर उठना और कुछ ना होने से कुछ होना सिखाया और कुछ ख़ास बनाया भी, मगर कभी जुतलाया नहीं। रुक जाओ, बहुत झुक लिया तुमने इस ज़माने के आगे, अब झुक जाओ तुम सिर्फ़ अपने रब के आगे। वो फिर थाम लेगा और ना गिरने देगा कभी तुम्हें
کسی اور کے آگے۔ جو کرتے ہیں توکل اپنے رب پر اور امید رکھتے ہیں اس ذات سے، فقط رحم و کرم کی اللہ کی یاری انہی ہی کو ملتی ہے۔ ایک میری محبت ہے، ایک اللہ کی محبت ہے۔ میں اس کی عبادت کرتا ہوں، یہ میری محبت ہے۔ وہ مجھے عبادت کی توفیق دیتا ہے، یہ اس کی محبت ہے۔ میں کروڑوں میں کھڑا اسے پکارتا ہوں، یہ میری محبت ہے۔ وہ کروڑوں میں میری پکار سنتا ہے، یہ اس کی محبت ہے۔ بے شک اس کی محبت ہر شے پر بھاری ہے۔ قبولیت آتی ہے جب تم دنیا کے پیدا کیے ہوئے وسوسے رد کر دیتے ہو۔ اللہ کیسے نہیں دے گا تمہیں؟ وہ جس کے لیے تم سجدوں میں آہیں بھرتے ہو وہ تو تم میں ہی رہتا ہے، جسے دن رات تم آسمانوں میں ڈھونڈتے ہو۔ توبہ ایسا دروازہ ہے جو موت کی ہچکی تک کھلا رہتا ہے۔ دعا ایسا عمل ہے جو تقدیر بدل دیتی ہے۔ ضمیر ایسا ساتھی ہے جو ہمیشہ حق کی راہ دکھاتا ہے۔ اس لیے توبہ کرتے رہو، دعا مانگتے رہو اور ضمیر کو جھنجھوڑتے رہو۔ یہ زندگی جو ہے نا، یہ اللہ کی امانت ہے، اس کو صحیح جگہ پہ استعمال کریں۔ موت سے پہلے موت کی تیاری کریں۔ اگر آپ اللہ پہ بھروسہ کریں گے تو وہ کسی کو آپ کو نقصان نہیں پہنچانے دے گا، اور اب تک جو نقصان ہوا ہے وہ اس کی اجازت سے پہنچا ہے، کیونکہ آپ کی زندگی اس کی ملکیت ہے۔ اس نے آپ کی زندگی کے لیے ایک فیصلہ لیا ہے جو شاید آپ کو ناپسند ہو، لیکن وہ درست ہوگا۔ اللہ تمہیں انسان کی محبت سے گزار کر خود تک لاتا ہے، اور جان لو اگر اس دونوں جہانوں کے مالک کی محبت مل گئی تو دونوں جہاں کا سکون پاؤ گے۔ اے ہمارے مہربان اللہ، ہم کمزور اور خطا کار ہیں، ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں، ہم پر رحم فرما، ہمارے دانستہ اور غیر دانستہ گناہ معاف فرما، ہمیں خسارہ اٹھانے والوں میں نہ کر، ہمارے دلوں کو ہدایت کے نور سے بھر دے، آمین۔ جب انسان کا یقین اس بات پر کامل ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین عطا کرنے والا ہے تو اس کے دل سے تمام خدشات مٹ جاتے ہیں اور صرف سکون رہ جاتا ہے۔ صبر ایک بہت مشکل آزمائش کا نام ہے۔ زندگی کے اکثر مقام ایسے آتے ہیں جب انسان کہتا ہے کہ آخر کب تک، میں ہی کیوں، اور بے شک یہ فطرتی طور پر ہوتا ہے۔ بہت تھک جاتا ہے انسان، مگر ایک بات یاد رکھیں کہ آپ کی آزمائش جتنی مشکل ہوتی ہے اس کا اجر بھی اتنا ہی عظیم ہوگا۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، ہمارے دلوں کو شیطان کے شر سے بچانا، صرف اور صرف اپنی رضا کا غلام بنانا۔ اے رب پاک، ہم سب کو ہمیشہ خوشحال اور آباد رکھنا، آمین۔ اے کن فیکون کے مالک، جتنے بھی دل، جتنے بھی صبر، جتنی بھی آنکھیں، جتنے بھی آنسو، جتنی بھی امید، جتنے بھی یقین تیرے کن کے منتظر ہیں، ان کے لیے کوئی ایسا دروازہ کھول دے جن کی وسعت انہیں بھی حیران کر دے، اور انہیں مسکرانے کی اتنی وجوہات بھیج کہ وہ اگلی بار روئے تو وہ خوشی کے آنسو ہوں، آمین۔ تم ضرور وہ دن دیکھو گے جب 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا تمہیں اپنی محبت کا رنگ دکھاتے ہوئے راضی کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گا۔ یہ صبر تمہارے لیے بڑے معجزے لانے والا ہے۔ اگر خیال اب تک دل سے نہیں نکل رہا تو سمجھ جاؤ اس نے قبول کرنے کی ٹھانی ہوئی ہے، اور تہجد تک اگر وہ لے آیا ہے تو تمہاری ادھوری کہانی بھی مکمل ہونے والی ہے۔ اور تم جہاں کہیں بھی ہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے اللہ اسے خوب جانتا ہے۔ کہہ دو کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، اور جو مجھے پکارتا ہے میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ بے شک تمہارا انجام آغاز سے بہتر ہوگا۔